बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल में, जहां पे उन्होंने इंडिया ने एक वाइस राय बना के भेजा है जिसका नाम है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा एक सरकारी मुलाजिम हुआ करता था, उसको बाद में बीजेपी के साथ एफिलिएशन और हिंदुत्व के प्रचारक के तौर पे उसको फिर रिवॉर्ड किया गया, लेफ्टिनेंट गवर्नर बना के उसे भेजा गया मकबूजा कश्मीर का। इसके मजाका खेज बयानात की वजह से ये पहले भी मशहूर है, कभी एक किस किस्म की बेपरकी उड़ाता है, कभी किस किस्म की बेपरकी उड़ाता है। अभी एक हाल ही में 2 अप्रैल को इसने एक और बेपरकी उड़ाई और उसने एक और मजाका खेज स्टेटमेंट जारी की, जो इस मनसब जिस पर उसे बिराजमान किया गया है इसके हवाले से खुद बताता है कि ये बंदा किस कदर इसको जस्टिफाई करता है, किस कदर मेरिट के ऊपर मौजूद है। ये फरमाते हैं कि जनाब UNMOGIP, यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप इंडिया एंड पाकिस्तान, जिसे इस्टेब्लिश किया गया 30 मार्च 1951 को, इसके बारे में कहते हैं कि अब इसका दफ्तर बंद हो जाना चाहिए। इसका दफ्तर जो है श्रीनगर के अंदर मौजूद है, ताकि ये जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस इंडिया कमिट कर रहा है, इसकी फोर्सेस कमिट कर रही हैं, उसको रिपोर्ट कर सके और बाकी मामलात जो है LOC के ऊपर सीज फायर लाइन की हवाले से वो मामलात भी रिपोर्ट कर सकें। उसके हवाले से इसका इरशाद ये हुआ कि जनाब इसको बंद कर देना चाहिए, और कहता है कि इसका जो फाइनल फैसला है वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, जो इनका वजारत खारजा है हिंदुस्तान की, वो फैसला लेगा या सेंटर फैसला लेगा, और मेरे ख्याल में तो उसको बंद हो जाना चाहिए। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या हिंदुस्तान के पास इतनी बड़ी कुव्वत आ चुकी है, इतनी बड़ी सुपर पावर बन चुकी है कि अब वो खुद से फैसला लेना शुरू हो जाएगा? क्या UNSC का ये मुस्तकिल रुकन बन चुका है? क्या इसके पास इतना इख्तियार आ चुका है कि इसने रेजोल्यूशन पास करवा ली है, या UN सेक्रेटरी जनरल के क्या बयान अपने हक में करवा दिया गया है? हमेशा से हिंदुस्तान इस बहाने के पीछे छुपता रहा है कि क्योंकि हमारा शिमला एग्रीमेंट जो है वो 1972 में हो चुका है, तो इसलिए अब इसकी ऐसा ज़रूरत नहीं है। और 1972 के बाद ही इन्होंने काविशें शुरू कर दी उसकी एक्सेस को लिमिट करने की। जो अक़वाम मुत्तहिदा का मुबस्सिर दफ्तर मौजूद है श्रीनगर के अंदर, कभी उनको किस हीले बहाने से तंग किया जाता है, कभी किस हीले बहाने से तंग किया जाता है। इस पर ज़रा बात करेंगे कि प्रैक्टिकली इंटरनेशनली लॉज के पर्सपेक्टिव से, डिप्लोमेटिक एंगल से क्या इसको वाकई बंद किया जा सकता है, और अगर ऐसी कोई भोंडी हरकत हुई, क्योंकि मनोज सिन्हा अगर बात कर रहा है इसका मतलब है कहीं ना कहीं तो ये बात हुई होगी ना, जिसकी वजह से ये बाज़गश्त जो है हमें आज सुनाई दे रही है कि आगे आने वाले टाइम में इस तरह का कोई इकदाम ये ले सकते हैं। अगर कोई इस तरह का इकदाम लेते हैं तो इसका फिर इम्प्लीकेशन इसकी क्या बन सकती है, इस पर ज़रा हम बात कर लेते हैं। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया है। तारुफ करवा दें, आज हमारा साथ दे रही हैं जनाब एम्बेसडर रिटायर्ड नाइला चौहान साहिबा। अशरफ पर मुहित, आपका सिफारतकारी का तजुर्बा है, नामवर आवाज़ हैं पाकिस्तान के हवाले से, और हमारा साथ दे रहे हैं डॉक्टर मोहम्मद हुसैन साहब। आप माहिर हैं बैनुल अक़वामी उमूर के भी, रीजनल की जो सूरत हाल है ख़ास तौर पे हिंदुस्तान में जो मामलात हैं मकबूजा कश्मीर की, उस पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। शेख अब्दुल मतीन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, साबिक़ सेक्रेटरी जनरल भी रहे हैं और सीनियर हुर्रियत रहनुमा भी हैं। हमारा साथ देने स्काइप के ज़रिए ज़ुबैर हुसैन साहब, आप सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं और बड़ा बेलाग तबसरा होता है आपका। आप तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। टू स्टार्ट विद एम्बेसडर नाइला चौहान साहिबा, ये जो बयान आया है मनोज सिन्हा का, इस बयान से हमें क्या पता चलता है और इसकी ज़मीनी हकीकत से किस कदर ये बयान मुख्तलिफ है, मुतज़ाद है, या उससे मुताबिकत रखता है? योर टेक ऑन इट। देखिए, जहाँ तक तो भारत की पॉलिसीज़ हैं, मख़सूसन मोदी साहब के वक्त की, पर उससे पहले भी, वो यही हैं कि उन्हें लगता है कि कश्मीर का मसला भारत जब लेके गया यूनाइटेड नेशंस में, वो उनकी बड़ी गलती थी, और उस वक्त से उनकी काविशें रहीं कि उधर से ये वॉश आउट कर सकें। ये आपकी सफारतकारी की कामयाबी है कि अब तक वो UN सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडा पे कश्मीर मौजूद है। यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान, UNMOGIP, उसका ऑफिस श्रीनगर में भी है और रावलपिंडी में भी है, और इस पे डोनर कंट्रीज़ देती हैं अपनी फ़ौजें, जो कि ऑब्ज़र्व करती हैं वायलेशंस ऑफ द लाइन ऑफ कंट्रोल, सीज़ फायर लाइन कहें, जो भी कहें। अब आपने हवाला दिया शिमला एकॉर्ड का। शिमला एकॉर्ड का जो पहला आर्टिकल है, उसका प्रियम्बल,
वो कहता है that both the governments have agreed to be governed by the United Nations Charter and its principles. तो इंडिया क्यों पीछे छुपता है इसके? ये जो इंडिया ने पर्सपेक्टिव लिया है, क्या वाकई पर्सपेक्टिव जायज़ है? बिल्कुल भी नहीं। अगर आप सिमला एकॉर्ड पढ़ें तो वाजे है कि उसके प्रियम्बल में भी है और उसके ऑपरेटिव पैराज में भी है कि ये यूनाइटेड नेशंस की जो है एम्बिट में सोल्यूशन होगी और दोनों ममालिक आपस में इस पे गुफ्तशनीद कर सकते हैं, जो नहीं हुई। सो बगैर, और फिर उसमें ये भी लिखा है कि नाइदर ऑफ द मेंबर कंट्रीज पार्टीज टू द एग्रीमेंट विल ऑल्टर द स्टेटस ऑफ द डिस्प्यूटेड टेरिटरी। ओके। ये भी उसमें लिखा और ये जो ऑफिस है यूएन ऑब्जर्वर का, ये उसी स्टेटस का एक शाखसाना है जिसके बाद 1951 में से कायम किया गया। बिल्कुल। अगर वो स्टेटस ना होता या उसमें कोई तब्दीली होती तो ये ऑफिस भी ना होता। तो इसका मतलब जब तक ये स्टेटस है तो वो ऑफिस भी वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है। लेकिन इनकी कोशिश है, अब ये डोनर्स को उधर भी यूएन में भी कोशिश करते हैं प्रेशराइज कि तुम पैसे ज़ाया कर रहे हो, इधर कुछ नहीं हो रहा, इसको हटा देते हैं। मतलब हर तरह से वो इसको ख़त्म करने की कोशिश में मैं है। वापस भी आता हूँ, ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई ऐसे दफ्तर को जिसकी बैक पे यूएनएससी की रेजोल्यूशन मौजूद हैं उसे हटाया जा सकता है? डॉक्टर हुसैन, मैं आपको इसके अंदर शामिल करूँगा, ये फरमाइएगा। ये जो सिचुएशन है कि कभी ये आर्टिकल 370 ख़त्म कर देते हैं, 35A को ख़त्म कर देते हैं, ये जो अभी इसने एक बयान दिया है, क्या आपको ये स्टेप लगता है जो ये ले सकते हैं, और अगर ये लेंगे तो इसकी इम्प्लीकेशंस क्या क्या हो सकती हैं? जिस तरह आपने बताया कि 370 और 35A इन्होंने ख़त्म किया, तो आई थिंक कि ये एक इंडिकेशन है इंडिया की तरफ से कि वो इसको यूनिलैटरली ख़त्म करेंगे। और इसकी जो इम्प्लीकेशंस है फॉर द कश्मीर रीजन, वो ये कि आप सुनते आ रहे हैं कि जो बीजेपी का एक एजेंडा और बयानिया ये है कि वो कश्मीर को इंटीग्रेट करके यहाँ पे एथनिक क्लींजिंग और डेमोग्राफिक चेंज करेंगे। तो मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप जो था यूएन का, उसका मकसद श्रीनगर में ये है कि वो जितनी भी मैसिव ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं उनको रिपोर्ट करता है, उनको मॉनिटर करता है, और फिर एलओसी के ऊपर जो सीज़ फायर है उसको ऑब्ज़र्व कर रहा होता है कि कहीं पे कोई इरेगुलरिटी तो नहीं हो रही है। तो एक तो ये काम इंडिया इस वजह से कर रहा है कि वो सीज़ फायर वायलेशंस को एक्सटेंसिवली जो है वो यूज़ करेगा पाकिस्तान के खिलाफ। ये अभी कहना चाह रहे हैं सादा अल्फाज के अंदर कि इसका ऑफिस ख़त्म करके उसके बाद ये जिस तरह से भी कुछ दिन पहले एक वाक़यात हुए कि ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके वायलेशंस करते हुए ये इस तरफ की जो कश्मीरी हैं उनको भी शहीद करने की कोशिश करेंगे। जी, ये दो चीज़ें कर रहा है। एक तो वायलेशंस करके इस तरफ के कश्मीरियों को जो है वो भी नुकसान पहुंचाएगा और हमारी जो फोर्सेस हैं उनको, और दूसरी चीज़ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जिसको देखने की ज़रूरत है वो ये है कि वो वहाँ पे डेमोग्राफिक चेंजेस करेगा, एथनिक क्लींजिंग करेगा, जिसको अभी इस वजह से नहीं कर पा रहा है कि क्योंकि वॉच डॉग मौजूद है। जी, वॉच डॉग मौजूद है। तो अगर यूएन का ये ऑफिस बंद हो जाता है तो फिर उसके पास खुली छुट्टी है कि वो यहाँ से मुसलमानों की आबादी को ख़त्म करे और जितनी मर्ज़ी जो है वो मैसिवली यहाँ पे किलिंग्स कर सके। हमारे पास जो जम्मू का जेनोसाइड है वो एक एग्जांपल है कि इंडिया ने किस तरह वहाँ पे एथनिक क्लींजिंग की थी। तो इंडिया अभी बड़ी रेलेवेंट एग्जांपल जी जी, क्योंकि वहाँ पे उस टाइम कोई यूनाइटेड नेशंस का कोई भी दफ्तर नहीं जी था। जी, उस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर था, आप उसको रिलेट करें अगर मोदी के माइंडसेट के साथ, तो वो भी ये कहता था कि हमने कश्मीर को मुसलमानों से पाक करना, और उसने जब दरिया की तरफ इशारा करके बताया था कि ये हम कर रहे हैं। तो अभी मोदी भी बेसिकली यही करने जा रहा है कि वो कश्मीर से कश्मीरियों को स्पेसिफिकली मुसलमानों की आबादी को ख़त्म करके वहाँ पे मेजॉरिटी जो हिंदू है उनको बसाना चाहता है, और यही बेसिकली छुपा हुआ एजेंडा है। और इसके बाद जो इम्प्लीकेशंस आएंगी जो डिस्प्यूट के लिए, तो वो बड़ी सीरियस हैं कि जब आबादी का तनासुब बदल जाएगा तो पाकिस्तान और जो यूनाइटेड नेशंस ने जिस चीज़ को एक्सेप्ट किया होगा कि राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन और प्लेबिसाइट वो हम करवाएंगे, तो वो उसके ऊपर सीरियस जो है इम्प्लीकेशंस आ सकती हैं कि आबादी का तनासुब बदलेगा तो इट मीन्स कि जो टर्न अब होगा वो भी चेंज हो जाएगा और वो फैसला फिर इंडिया के हक में जा सकता है। तो ये पॉइंट है। मैं शेख साहब आपको इसमें शामिल करूँगा, ये फरमाइएगा कि जो यूनाइटेड नेशन का मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप है मकबूजा कश्मीर के अंदर, श्रीनगर के अंदर, क्योंकि आप तो वहाँ पे उसको देख कर आए, कितने काम में आज़ाद है वो, कितना काम उसको करने दिया जाता है? क्योंकि जो खबरें हम तक पहुँची वो ये कि उनको तो दफ्तर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता। योर टेक ऑन इट। देखिए, पहली बात तो मैं ये बात ज़रूर करना चाहूँगा, ये जो इसने दावा किया है मनोज सिन्हा साहब ने
کہ یہاں پہ نارمل سی ہے، اب اس کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے ہم دیکھیں گے کیا مقبوضہ کشمیر میں نارمل سی ہے، کیا مقبوضہ کشمیر کی یہ جو بلیک لاز کے ساتھ وہاں پہ قابض فوج موجود ہے جس کی تعداد 10 لاکھ سے زیادہ ہے، کیا اس میں کوئی کمی آئی ہے؟ دوسری بات یہ ہے، یہ جو یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرویشن گروپ جو ہے انڈیا و پاکستان کا، یہ جب سے یہ مطلب 51 آپ نے کہا 49 سے ہی اس کی جو شروعات بھی ہوئی ہے، تو آپ دیکھ لیجئے کہ یہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے، یہ کیا یہ بھارت اور کشمیریوں کے درمیان مسئلہ ہے یا یہ پاکستان اور صرف بھارت کے درمیان مسئلہ ہے؟ یعنی یہ مسئلہ جو ہے ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے۔ پھر ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ بھارت اگر یہ یک طرفہ فیصلہ لے گا جو اس نے پہلے بھی لیا ہے، تو پھر مجھے آپ بتائیں یاسر بھائی یونائٹڈ نیشن کا پھر کام کیا ہے؟ یونائٹڈ نیشن نہیں، ابھی ذرا مجھے تھوڑا بارے نظیم کو بتائیے گا کہ کیا اس کا کام کرنا کتنا مشکل بنا دیا ہے ہندوستان نے مقبوضہ کشمیر کے اندر، کیونکہ خبریں یہ آتی ہیں کہ جب بھی یہ لوگ اپنا کام کرنے نکلتے ہیں تو ان کو انڈین فورسز یا وہاں کی ایڈمنسٹریشن واپس بھیج دیتی ہے اور کہتی ہے آپ کی ڈومین نہیں ہے، آپ اس میں مداخلت نہ کریں۔ دیکھیں اس میں کوئی وہ دوسری بات ہے ہی نہیں، گرچہ وہاں پہ دفتر ہے لیکن آزادانہ طور پہ جو اس کا ایک جیسے ابھی جو سیز فائر لائن جو ہے وہاں پہ وائلیشن ہوتی ہے، تو کیا کرنا چاہیے تھے ان کو وہاں پہ جانا چاہیے، رپورٹ کرنا چاہیے، جانا نہیں دیا جاتا ہے، ان کو بہت سارے ہنڈرنس وہاں پہ جو ہے پیدا کی جاتی ہے۔ تو اس لیے یہ جو بھارت کا دعویٰ ہے نا، پہلے ہمیں دیکھنا ہے یہ جو بھارت کہتا رہتا ہے نا، پہلے ہمیں حقیقت دیکھنا ہے۔ میں آپ کو یاسر بھائی یہاں 2 منٹ لوں گا، ضرور لوں گا، کیونکہ میرا تعلق APSC سے ہے۔ ہمارا ایک صاحب کا کنوینر رہ گیا ہے محمد فاروق رحمانی صاحب، جی ان کی یعنی پراپرٹی بھی سیز کیا، چند دن پہلے ان کی پراپرٹی کو سیز کیا جس کی ویلیو انہوں نے DC ویلیو لگایا 9 کروڑ روپے، حالانکہ وہ DC ویلیو ہے، ورنہ وہ اس سے بھی زیادہ ہے، 9 کروڑ انڈین روپیز، یعنی تقریباً پاکستانی 27 سے 30 کروڑ روپے، 27 یہ صرف DC ریٹ ہے۔ پھر آپ دیکھ لیجئے ہماری جو پوری کی پوری لیڈرشپ ہے وہ اس وقت جیلوں میں ہے، چیئرمین مسرت عالم بٹ سمیت یعنی یاسین ملک صاحب ہے، مشتاق الاسلام صاحب ہے، شبیر احمد شاہ صاحب، آسیہ باجی ہے۔ یعنی یہ چیزیں جو گراؤنڈ کی سچویشن ہے اس میں رتی بھر بھی فرق نہیں ہے۔ ہاں یہ چیز آئے ہیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ جو ہے اب جو ہے یعنی ابھی مزید کشمیریوں کو بھی شہید کیا ہے انہوں نے، ابھی مزید کشمیریوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، کیونکہ منوج سنہا نے یہ بات وہاں پہ کی، اس نے کہا اب اس دفتر کی اس لیے ضرورت نہیں ہے، یہاں اب نارمل سی آئی ہے۔ کیا وہاں پہ نارمل سی آئی ہے؟ تو یہ جو ہے یہ بھارت کا یہ جو جس کو کہتے ہیں میلائن ڈیزائن ہے، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، وہ یہ بھی چاہتا ہے جس کے آپ کو ان کے جو آگے فیوچر میں جو وہ یعنی بار بار وہ چیزیں کرتا ہے، وہ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن دفتر بھی نہ ہے کہ وہ مزید ایگریشن کریں گے آزاد کشمیر کی طرف بھی، جو وہ کرتا رہتا ہے وقتاً فوقتاً۔ اللہ تعالیٰ ہمارے افواج کو سلامت رکھے، مضبوطی کے ساتھ ان کا جواب وقتاً فوقتاً دیتا ہے، لیکن ورنہ بھارت کی یہ جو ڈیزائن ہے وہ وائلیشن کرتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے زبیر صاحب، آپ کو اس میں شامل کروں گا، فرمائیے گا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اگر اس طرح کا کوئی اقدام لیا جاتا ہے ہندوستان کی طرف سے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آرٹیکل 370 انہوں نے جب ختم کیا، 35A ختم کیا، یعنی کشمیریوں کی شناخت کے اوپر بہت بڑا شب خون مارا 5 اگست 2019 کو، تو اس وقت ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ سٹیک ہولڈرز یا وہ 5 بڑے جن کو P5 کہا جاتا ہے، شاید وہ اس حوالے سے کوئی ریئیکشن شو کریں گے۔ اس میں سے یقیناً چائنا نے لازمی کیا، رشیا نے بھی تھوڑا سا نیوٹرل رول پلے کیا، لیکن ہم نے باقیوں کی اگر دیکھا جائے تو اس طرح سے رسپانس آتا ہوا نظر نہیں آیا۔ تو اگر اس طرح کا کوئی اقدام یہاں سے اٹھایا جاتا ہے تو کیا آپ فورسی کر رہے ہیں کہ اس وقت جو دنیا میں حالات چل رہے ہیں، انٹرنیشنلی چل رہے ہیں، جو معاملات چل رہے ہیں ٹیرفز کو لے کر یا دنیا کی اکانومیز کو لے کر یا دو جنگیں چل رہی ہیں آپس میں، اس میں اس معاملے پہ ہندوستان ایک ایسے اپرچونٹی اس کو لے کے کیش کرا سکتا ہے اور اس کے اوپر ورلڈ ریئیکشن یا رسپانس اس طرح کا ہو سکتا ہے جس طرح کا ہونا چاہیے؟ کشمیری جس طرح کے فورسی کر رہے ہیں، یور ٹیک آن اٹ؟ بات اگر ان کی جائے کہ اس طرح کے بیانات اور یہ مذاق خیز بیانات اور ایسی پرسنالٹی جو ہمیشہ سے کانفلکٹ رہی ہو، تو جب اس طریقے کے چھوٹے پیادے جو ہے وہ بیان دیتے ہیں تو لازمی سی بات ہے نہ کوئی اس کو انٹرنیشنلی سیریس لیتا ہے اور نہ ہی اس سے کوئی بہت بڑا افیکٹ پڑتا ہے۔ لیکن چونکہ اس قسم کا بیان اس وقت آنا، خاص طور پہ جب دنیا کے اندر اس وقت ٹیرف کی جنگ چل رہی ہے اور بھارت جو ہے وہ اکیلا پڑ گیا ہے ٹریڈ کی دنیا میں، تو اپنی جیو پولیٹیکل اہمیت بڑھانے کے لیے اس طرح کے بیانات جو ہے وہ ایک عام سی بات ہے بھارت کی جانب سے۔ اب اگر بات کی جائے کہ بھارت نے خطے میں کیا گین کیا اور اس کے بعد پھر یہ بیان کیوں آیا، تو بھارت نے خطے میں تو اپنی اہمیت ختم ہی کر دی ہے۔ اس وقت اگر آپ بات کریں کہ بھارت جو ہے
वो किस तरीके से अपने आप को जाहिर करे, तो सिर्फ ये एक ही रास्ता रह गया है कि वो कश्मीर के ऊपर मजीद जो है ना कदगन लगा के दुनिया को ये बताए कि अगर कहीं पर दुनिया में जंग हो रही है, हमें भी आगे लाया जाए। तो आपने अभी पिछले दिनों देखा होगा कि यूरोपीय यूनियन जो है इस वक्त मसरूफ है जंग की तैयारियों में। अपने शहरियों को उन्हें 72 घंटे का टाइम दिया है कि 72 घंटे तक की जो है ना आप अपने राशन की किटें या ऐसी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं उनको अपने पास तैयार रखें। तो दुनिया इस वक्त किसी और मौज़ू की तरफ मसरूफ है और इस तरीके के जो बयान आते हैं दरअसल उसको आप ये कह सकते हैं कि अटेंशन ध्यान तो सीकिंग सीरियसली ये लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमने हिंदुस्तान की एक तारीख देखी है, इसका एक माजी है कि जब कभी इसको मौका मिलता है ये कोई ना कोई शबखून जो है वो कश्मीरियों पे मारता है। और ये सिलसिला हमने देखा 2019 में भी, हमने देखा मामलात वहाँ पे जब इसने देखा कि हालात साजगार हैं। 2001 के बाद जब दुनिया यानी जब अमेरिका और बाकी जिसके इत्तेहादी थे वो मसरूफ़ थे अफ़गानिस्तान के अंदर, तो इसने एक नई टर्म कॉइन की जिसको इस्लामिक टेररिज्म का इसने नाम देने की कोशिश की और इसने कश्मीर का जो जिहाद है, ये जो मुजाहिदीन है उसको भी एक पोर्ट्रे किया दुनिया में जाके कि ये भी टेररिज्म के ज़ुमरे में आता है। तो इस तरह की अपॉर्चुनिटीज तो वो खाली नहीं जाने देते। बिल्कुल, देखें जब आपने इस्लामिक टेररिज्म की बात की तो मैं आज आपको आपके प्रोग्राम के तवस्सुल से ये खबर भी दे रहा हूँ कि मैं चूंकि स्वीडन से हूँ और स्वीडन का पाकिस्तान में कायम इस्लामाबाद में सिफारत खाना था, वो इस्लामिक टेररिज्म के नाम पर, क्योंकि यहाँ पर कुरान सोजी के वाकयात हुए तो उस वजह से वहाँ पर खदशात ये जाहिर किए गए कि शायद इस्लामिक टेररिज्म की वजह से सिफारत खाने पे हमला हो सकता है, तो उन्होंने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए उसे बंद कर दिया। लेकिन यहाँ पर बात यूं आती है कि आज इतनी काविशों के बाद 9 अप्रैल को उन्होंने ऐलान किया है कि 9 अप्रैल 2025 को हम अपने सिफारत खाने की सर्विसेज बहाल करेंगे। तो यहाँ पर आपको पाकिस्तान की अहमियत, उसके सिफारती ताल्लुकात और गवर्नमेंट की मैच्योरिटी जो है वो नजर आएगी। दूसरी जानिब अगर आप इनके बयानात की बात करें कि जहाँ यूएन कौंसल या यूएन को ये निशाना बना रहे हैं, तो उससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये इस वक्त बिल्कुल तनहा है। पाकिस्तान के ऊपर जो इस्लामिक टेररिज्म की इन्होंने जो कदगनें लगाई हैं या कश्मीर को जो है वो मुद्दा बना के दुनिया की कोशिश की है, फसादी जो है हम कश्मीर के अंदर हमारे पास मौजूद हैं और ये कश्मीर जो है वो खतरा है दुनिया के लिए, ये इन्होंने हमेशा से जाहिर करने की कोशिश की। डेस्पिट इसके जो आज आप देख सकते हैं कि हमारी सिफारतकारी भी बहुत अच्छे तरीके से जारी है। हमने जो है वो हुकूमती सतह पर भी इतने अच्छे इकदाम किए हैं कि पाकिस्तान इस वक्त पूरे खित्ते के अंदर एक जो इसकी जियो पॉलिटिकल अहमियत है वो वाजे हो रही है और दुनिया इस वक्त हमारे साथ खड़ी है। भारत इस वक्त तनहा और अकेला रह गया है। अब चाहे वो शब खून मारे, अब चाहे वो अपॉर्चुनिटी को गेन करने की कोशिश करे, लेकिन इस वक्त कुछ भी चलने के काबिल नहीं रहा। इस वक्त भारत जो है वो सबसे ज्यादा खसारे में जाएगा, क्योंकि ट्रेड के हवाले से जो ट्रंप ने कल अनाउंसमेंट की है उसमें भारत के ऊपर भी बहुत ज्यादा टैरिफ लगाए हैं। ठीक है, पाकिस्तान के ऊपर भी टैरिफ लगाया गया, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर टैरिफ लगाने का मकसद ये है कि पाकिस्तान चाइना का बहुत बड़ा अलायंस है, ऑलरेडी काफ़ी है तो इसलिए उसको इम्पैक्ट भी आएगा। ठीक, आपका पॉइंट आ गया। मैं एक्सीलेंसी इसमें आपको शामिल करूँगा क्योंकि इस टॉपिक में एक सवाल बड़ा अहम है कि क्या इंडिया यूनिलैटरली इसको क्लोज़ करता है? क्या यूनाइटेड नेशंस की जो शिकें हैं, यूएनएससी की रेजोल्यूशंस हैं, उसको अलाउ करती हैं? एक प्रोसेस क्या होता है किसी भी यूएन के दफ्तर को क्लोज़ करने के लिए? एक स्टेटमेंट को लेकर अगर हम इस बात पर जाएं तो क्या, और इसकी इम्प्लीकेशन फिर क्या होंगी अगर ये क्लोज़ यूनिलैटरली कर लेता है, एक तरफा तौर पे कर देता है? देखिए, यूनिलैटरली तो क्लोज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये इंटरनेशनल लॉ है, यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस हैं। या तो वहाँ पे वो रेजोल्यूशन लाएं जिसमें ये कहा जाए कि इसकी अब ज़रूरत नहीं है और सारे ममालिक उसमें मुत्तफ़िक हों, तो फिर शायद इसको कंसिडर किया जा सकता है। लेकिन जब तक कश्मीर का मसला है और हम दुनिया के सामने ला रहे हैं जो कत्ल गारत हो रहा है, जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं, जो कन्वेंशन ऑन एलिमिनेशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वेमेन सीडो के तहत वायलेशंस हो रही हैं, वो सब जब दुनिया देखेगी तो कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं आप कि ये जो है बंद किया जाए? देयर इज़ नो जस्टिफिकेशन फॉर इट। और जो उनके लोकल, देखिए मैं तो कहती हूँ कि हमें आर्टिकल 370 और 35A की भी बात करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये उनके कॉन्स्टिट्यूशन का है, इसका इंटरनेशनल लॉ से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं टोटली एग्री करता हूँ, लेकिन शायद शेख साहब इससे एग्री करेंगे, इसकी आड़ में कश्मीरियों की शनाख्त पे हमला किया गया। यानी 35 से की हम अगर बात कर लें, 370 तो चले उनका एक कॉन्स्टिट्यूशन, 35 से एक सोल राइट था कश्मीरी का कि वो प्रॉपर्टी
نان کشمیری وہاں باہر نہیں کر سکتا. بے شک. لیکن جیسے 35 انہوں نے ریووک کیا 42 لاکھ لوگوں کو انہوں نے ڈومیسائل ایشو کر دیے. اب وہ ٹاٹاز, برلاز, اڈانیز, امبانیز, ریلائنس اسٹورز وہاں پہ آ کے کھول رہے ہیں. لیکن انٹرنیشنل لا ان کو اجازت نہیں دیتا. صحیح. یہ ان کو اپنی اندر انہوں نے گنتریں ڈالی ہوئی ہیں ٹو کریٹ پریشر. لیکن جہاں تک انٹرنیشنل لا کی بات ہے, دیر از نو جسٹیفیکیشن فار اٹ, دیر از نو ریکگنیشن فار اٹ, اینڈ اٹس اے بلیٹنٹ وائلیشن, اینڈ وی شوڈ ایڈہیئر ٹو دیٹ کہ یہ وائلیشن آف انٹرنیشنل تو اگر ہم ازیوم کر لیں کہ ایک وائلیشن انہوں نے وہ کی جس کی انٹرنیشنل لا اجازت نہیں دیتا, لیکن اس کے رسپانس میں انہوں نے دیکھا کہ کچھ خاص ایسا نہیں ہوا, تو ایک اگر یہ وائلیشن اس طرف اقدام اٹھائیں گے تو کیا رسپانس وہی والا ہوگا جو پہلے 2019 میں تھا, یا کچھ فرق آئے گا اس کے اندر سے؟ بے شک فرق آئے گا, کیونکہ جو یہ 35A یا 37 کی 370 کی بات کر رہے ہیں وہ تو ان کی انٹرنل میٹر ہے, لیکن جو یو این آبزرور جو ہے وہ تو انٹرنیشنل لا کے مطابق ہے. سو دیر از نو کمپیریزن بٹوین دا ٹو. یہ یو این کو تو نہیں روک سکتے, یو این میں بحث کر سکتے ہیں لیکن یو این کو روک نہیں سکتے جب اٹ از مینڈیٹڈ اکارڈنگ ٹو یو این ریزولوشنز. سو وہ اس طرح سے یونیلیٹرلی نہیں کر سکتے, اور یہ سملا ایکارڈ کی اسپرٹ کے بھی خلاف ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر محمد حسین صاحب, جو نارملسی کی بات جس طرف اشارہ کیا شیخ عبد المتین صاحب نے بھی, یہ جو نارملسی کا یہ منترا اتنے عرصے سے کر رہے ہیں, نارتھ کشمیر دیکھ لیں, ساؤتھ کشمیر دیکھ لیں, جموں کے علاقے دیکھ لیں, ہر طرف ہمیں شورش نظر آتی ہے. وہ علاقے جن کے بارے میں ان کا ایک ہمیشہ سے ایک سٹانس رہا ہے کہ جی کیونکہ یہ ہندو میجورٹی ایریا ہے تو یہاں پہ کوئی ایسا پرابلم نہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے وہاں پہ پرابلم زیادہ ان کو نظر آ رہا ہے. تو ویئر از دا نارملسی؟ آئے دن ان کی یونٹیں انکریز ہو رہی ہیں, آئے دن ان کی کمپنیز مزید سے مزید ڈپلائے ہو رہی ہیں, تو اگر نارملسی ہو تو یہ فوج اپنی وڈرا کریں, یہ تو مزید ان کر رہے ہیں, تو نارملسی کدھر ہے؟ دیکھیں جی, نارملسی کا یہ جو جھوٹا بیانیہ انڈیا ڈیولپ کر رہا ہے یہ بالکل غلط ہے نہیں. اگر نارملسی جیسا کہ آپ نے کہا ہے تو پھر فوج کی جو ڈپلائمنٹ ہے وہ کم کیوں نہیں ہو رہی ہے, یا جو سوفسٹیکیٹڈ ویپنز انڈیا وہاں پہ اگر نارملسی ہوتی تو فاروق رحمانی صاحب جیسے جنہوں نے بتایا ان کی کروڑوں روپے کی پراپرٹی جو ہے وہ کنفسکیٹ کر کے اس کے اوپر قبضہ, غیر قانونی قبضہ, بیکاز ہی از ناٹ دیئر, جو کہ ان کا کیس لڑ سکتے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر قبضہ کر دیا انہوں نے, تو ویئر از نارملسی؟ اچھا, انٹرسٹنگلی وہ میں آپ کو اسی طرف لے کے جا رہا تھا کہ نارملسی نہیں ہو رہی ہے بلکہ انڈیا زیادہ فورس جو ہے وہ ڈپلائی کر رہا ہے, اور اس کے اندر جو اسٹریٹجک انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہیں وہ بھی اس نے پچھلے چند سالوں میں انٹروڈیوس کروائے تھے, جس کے اندر ٹنلز اور ریلوے بریجز اور باقی جو چیزیں ہیں وہ کی تھیں. وہ اس وجہ سے کی تھی کہ جو ٹروپس کی ڈپلائمنٹ ہو وہ ایزیلی ہو. اب جو انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا اس کے بعد انڈیا کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہاں پہ ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے یا لوکل لوگوں کو ان کی لائیولیہڈ کو بہتر بنانا ہے. بیسک جو مقصد وہ تھا وہ یہ تھا کہ فوج کی نقل و حرکت آسان ہو, اور ہم جو جس کو وہ انسرجنسی کہتا ہے ہم اس کو نہیں مانتے, بیسیکلی اٹس رائٹ اسٹرگل فار سیلف ڈٹرمینیشن, تو وہ اس کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے. ابھی اگر وہ نارملسی میں ہے تو وہ پھر ڈرونز کا استعمال کیوں کر رہا ہے اس آکوپائڈ کشمیر کے؟ کون سے سوسائڈل ڈرونز؟ جی, سوسائڈل ڈرون اور جو آرمرڈ ڈرونز ہیں وہ والے ڈرونز استعمال کر رہا ہے اس کے لیے کہ وہ وہاں پہ لوگوں کو جو مجاہدین ہیں ان کو لوکیٹ کرے اور ان کو ختم کرے. تو نارملسی کا بیانیہ بالکل جھوٹ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر نارملسی ہے تو وہ یہ جو آبزرور گروپ ہے اس کا آفس کیوں کلوز کر رہا ہے, اور اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا جو ہے اس کو ایکسیس کیوں نہیں دی جا رہی ہے. ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشنز ہیں, امنسٹی انٹرنیشنل ہے, ہیومن رائٹس واچ ہے, اس کو الاؤ کیوں نہیں کر رہا ہے. اگر نارملسی تھی تو خرم پرویز کو باہر کیوں نہیں جانے دیا گیا؟ اگر اس کو جانے دیتے, اس کا ایوارڈ تھا جب, تو اس کو روک لیا گیا ایئرپورٹ کے اوپر, صرف باہر نہیں جانے دیا بلکہ جیل میں ڈالا گیا. کشمیری لیڈرشپ جو ہے اس کو جیل میں ڈالا گیا ہے. پھر آپ انٹرنیٹ کو بند کرتے ہیں, آپ کرفیو لگاتے ہیں, پھر بلیک لاز جو آپ نے وہاں پہ انٹروڈیوس کروائے ہوئے ہیں, یہ سارے کیوں ہیں؟ یہ اسی وجہ سے ہیں کہ وہاں پہ کچھ بھی نارمل نہیں ہے. لوگ جو ہیں وہ آج بھی اپنے رائٹ کے لیے اسٹرگل کر رہے ہیں, اور جو ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے وہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن ہے, وہ اس کی بات کر رہے ہیں. تو نہیں, نارملسی انڈیا جو ہے کشمیر کے اندر جو پورٹری کر رہا ہے وہ وہاں پہ ایگزسٹ نہیں کرتی. اٹس ٹوٹلی بیس لیس ود نو ایویڈنس. تو یہ نہیں ہے. آپ اس کو انٹرنیشنلی بھی دیکھیں, اور جو ان کا نیشنل میڈیا ہے وہ اس میں بڑی آپ نے تفصیل کے ساتھ لاجیکلی اس کو بتایا کہ اگر نارملسی ہوتی تو یہ سارے پرسپیکٹیو جو
دنیا لے رہی ہے یہ نہ لیے جا رہے ہوتے اور پتہ لگتا کہ واقعی نارملسی جو ہے وہ ہے۔ دوسرے موضوع کی جانب ہم بڑھنا ہے، دوسرے موضوع میں ہم بات کریں گے ہندوستان کی اپنی ریاستوں کے حوالے سے۔ ہم نے دیکھا کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر ایک تجربہ گاہ کے طور پہ اس کو بنایا جاتا ہے۔ جب کہیں کوئی کالا قانون لایا جاتا ہے تو پہلے مقبوضہ کشمیر میں انٹروڈیوس کروایا جاتا ہے، وہاں پہ اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے مسجد اس لیبارٹری کے اندر، اور اس ٹیسٹ کی جو رپورٹ آتی ہے اس کے بعد پھر امپلیمنٹ کیا جاتا ہے اسے مین لینڈ انڈیا کے اندر، یعنی اسے پنجاب میں 1984 میں امپلیمنٹ کیا گیا، اسے پھر جو 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں وہاں پہ امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے۔ میں بات کر رہا ہوں ایفسپا کے حوالے سے۔ ایفسپا کا جو قانون، کالا قانون جسے کہا جاتا ہے، جس کے اندر امپیونٹی حاصل ہے انڈین سیکیورٹی فورسز کو کہ جس کا چاہے ریپ کریں، جس کو چاہے اٹھا لیں، جس کو چاہے مار دیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے، اور یہی کچھ ہو رہا ہے 2023 اسپیسیفکلی سے آنورڈ منی پور کے اندر، اور جو 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں بالعموم وہاں پہ یہ معاملہ چلتا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس قانون کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، یعنی ہندوستان کی ریاست اور سیکیورٹی فورسز کو اجازت دے دی گئی ہے کہ تمہارے پاس اختیار ہے کہ تم ان لوگوں کو، جنہیں ہم کانسٹیٹیوشن کے اندر انڈین تو کہتے ہیں لیکن ان کے اوپر تم راکٹ بھی مار سکتے ہو، ان کی عورتوں کا ریپ بھی کر سکتے ہو، ان کے گھروں کو مسمار بھی کر سکتے ہو، ان کے لوگوں کو قتل بھی کر سکتے ہو، اور ان کی مذہبی جو مقدس مقامات ہیں ان کو جلا بھی سکتے ہو۔ اگر ہم بات کر لیں چرچز کے حوالے سے منی پور میں، تو 400 سے زائد چرچز انہیں جلایا گیا ہے۔ گھر جو ہے ان کی تعداد تو کہتے ہیں ہزاروں کے اندر ہے۔ 400 سے زیادہ لوگوں کو جو ہے اس وقت تک ہلاک کیا جا چکا ہے، اور کس نے مارا ہے؟ سی آر پی ایف اس کے اندر انوالوڈ ہے، یعنی سی آر پی ایف میتھیز کا ساتھ دے رہی ہے، اور جو کوکیز ہیں ان کا ساتھ نہیں دے رہی۔ کوکیز کا ساتھ اس لیے نہیں دے رہی کیونکہ وہ بی جے پی کو سپورٹ نہیں کرتے، اور وہ بی جے پی کو سپورٹ کرتے ہیں ان کا ساتھ دیا جا رہا ہے۔ تو ایک پوری کی پوری ریاست ہے، جو پارٹی، پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کے بیانی کے پیچھے لگ پڑی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب کوکیز ہوں یا ان کی میزورام ریاست ہو یا دوسری ریاست ہو، میگھالیہ ہو یا باقی ریاستیں، وہ کہتی ہیں کہ جی ہمیں ہندوستان کے ساتھ نہیں رہنا، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہندوستان کے ساتھ۔ تو اب زبردستی ان کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے ان کے اوپر راکٹس جو ہیں، وہ راکٹ جو جنگ کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں، وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ میں زبیر حسین صاحب، سچویشن کس طرف جا رہی ہے؟ کس قدر ہندوستان اور ریاست فیل ہو چکا ہے اپنی ان ریاستوں کو ساتھ ملانے میں اور ان کو ساتھ چلانے میں؟ جو صورتحال اس کو خاص طور پہ 7 سسٹر اسٹیٹس کی ہو رہی ہے کہ ان کو کالا قانون ایکسٹینڈ کرنا پڑا ہے 6 مہینے کے لیے۔ یور ٹیک سر۔ کالا قانون ایکسٹینڈ یہ ہوتا رہے گا اور یہ ہوتا چلا آیا ہے۔ بات اگر کریں کہ فوج کی اور کشمیر کے حوالے سے، ہم نے یہ بھی بات کی کہ یہ نہ ٹورزم پوائنٹ ہے نہ کچھ، تو دنیا میں اس وقت فوج کی اہمیت بہت ہی زیادہ ہے۔ ہر جگہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جنگی حالات ہیں، یہاں پر جنگ کی تیاریاں ہیں۔ تو بھارت جو ہے اس نے کشمیر کو اپنے لیے ایک سمجھ لیں کہ مشقوں کا ایک اڈا بنا کے رکھا ہوا ہے، جہاں پر جس طرح آپ نے کہا کہ لیبورٹری ہے، قسم کی ہر قسم کا ٹیسٹ وہاں کیا جاتا ہے۔ تو اپنی آرمی کو ایکٹیو کرنے کے لیے اور اپنا پاور دکھانے کے لیے کہ ہم اس خطے میں کتنے پاورفل ہیں، تمام تر چیزوں کی وہاں پر اجازت موجود ہے۔ پھر اگر بات کی جائے کہ ریاستوں کو آپس میں ملانے میں یہ فیل ہو چکے ہیں، یہ ان کا ایک ایجنڈا ہے جس کے مطابق یہ بیرون ملک یعنی کہ بیرون دنیا جتنی بھی ہے، اگر آپ کہیں تو فرسٹ ورلڈ کنٹریز کو یہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم مجبور ہیں، ٹیررزم ہو رہا ہے ہمارے پاس، لیکن یہ ایک انڈسٹری ہے۔ پوری انڈسٹری یوں ہے کہ جتنا بھی آپ کو وہاں پر گولہ بارود اسلحہ جو ملتا ہے وہ زیادہ تر ایسے ممالک سے آتا ہے جن کا شمار فرسٹ ورلڈ کنٹری میں ہوتا ہے۔ تو یہ اگر چرچز بھی جلائے جائیں وہاں پر، ہم مسلمانوں کی خاص پر بات یہاں نہیں کر رہے ہیں، ہم چرچز کی بات کر رہے ہیں، تو اگر وہاں پر اس طریقے کے بھی واقعات ہو رہے ہیں اور جو عیسائی ممالک ہیں وہ اگر خاموش ہے، تو اس کی پیچھے وجہ یہی ہے کہ دنیا کے اندر اس وقت جو ہے فوج کو ایک انڈسٹری بنا کے رکھ دیا گیا ہے، اور تمام تر حالات اور واقعات اس کے پیچھے کچھ یوں ہیں۔ جی زبیر صاحب، آپ کا تعلق پالیٹکس سے بھی، یہی فرمائے گا کہ ابھی یورپی یونین میں بھی یہ جو منی پور کا معاملہ ہے، اس کی گونج گرج ہمیں سنائی دی ہے، اس پہ بھی کافی بات ہوئی ہے جہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہوئی ہیں۔ جی بالکل، ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹ جو تھی اس کے اوپر کافی بات ہوئی یہاں پر، اور بات یہی ہوئی کہ وہاں پر جو انسانی جانوں کا ضیاع ہے، جو مذاہب کے حوالے سے یہاں پر ایک قسم کی آپ سمجھیں کہ نسل کشیاں چل رہی ہیں دیگر مذاہب کی، یہاں پر خاص طور پہ بات کی گئی ہندوؤں سے ہٹ کے جو دیگر مذاہب ہیں، اگر ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو بھارت اس حوالے سے کیا کر رہا ہے؟ اس خطے کے اندر موجود دوسری طاقتیں، اگر چائنا کی طرف اشارہ کیا جائے تو انہوں نے چائنا کا بھی کہا کہ اس میں ان بڑے بڑے ممالک کا کیا کردار ہے؟ کیا آیا کہیں پر بیٹھ کے ٹیبل ٹاک ہو سکتا ہے
क्या यहाँ पर कुछ पुरअमन हालात पैदा किए जा सकते हैं? इस तरीके की अगर बात यूरोपीय यूनियन में हो रही है तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये मणिपुर का जो वाकया है वो कितनी अहमियत का हामिल है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पर हालात कशीदा हैं। आपका पॉइंट आ गया। मैं इसमें नायरा चौहान साहब आपको शामिल करूंगा। इससे हमें क्या पता चलता है कि बतौर रियासत हिंदुस्तान इतना वीक हो चुका है कि उसे जंगी हथियार इस्तेमाल करने पड़े निहत्ते लोगों के ऊपर, जिनके पास कोई हथियार नहीं, सिर्फ उनके पास एक फ्रीडम ऑफ डाइसेंट थी, जो ये समझते थे कि शायद हमारा हिंदुस्तान के साथ अब गुजारा नहीं है, यकीनन गुजारा नहीं है, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि भाई हम आपके साथ नहीं रहते। उसके जवाब में वो रॉकेट मारते हैं उनके ऊपर। देखिए, अगर आप भारत को देखें, उसकी तारीख, रीसेंट तारीख सिंस 1947, तो उन्होंने अपने आप को सेक्युलर स्टेट करार दिया और वही उनकी स्ट्रेंथ थी, क्योंकि मल्टी रिलीजियस, मल्टी एथनिक सोसाइटी है। अब जब हिंदुत्व का एजेंडा आया और उन्होंने हिंदुत्व को इम्पोज करने शुरू किया, और इनका जो हिंदू एक्ट है जिसके मुताबिक माइनॉरिटी की कोई आइडेंटिटी ही नहीं है, आप चाहे सिख हैं, चाहे आप जैन हैं, चाहे आप बुद्धिस्ट हैं, आप हिंदू हैं। एज फार एज देयर माइनॉरिटी एक्ट इज कंसर्न, कॉन्स्टिट्यूशन भी उनको ऐसे ही करता है। उनकी कॉन्स्टिट्यूशन, और मुसलमान और ईसाई उनको वो ब्रिटिश लॉ के मुताबिक डील करते हैं। तो उसमें जब हिंदुत्व का एजेंडा आ गया तो इतनी ज़्यादा ज़दोकोब शुरू हो गई कि जो बाइंडिंग फोर्स थी वो क्रैक होने शुरू हो गई है। और अगर ये इसी तरह रहे, मतलब हमारे लिए तो हमें अपने पड़ोस में स्टेबिलिटी चाहिए। हम इंडिया को बुरा नहीं चाहते। जी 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 बिल्कुल। अगर इंडिया इम्प्लोड करता है तो वो बड़े अफसोसनाक चीज़ है, और जिसके मेरे ख्याल चांसेस में काफ़ी हद तक बढ़ गए, बहुत बढ़ गए हैं। और मेरे ख्याल में मोदी साहब की हुकूमत को इसमें कान धरना चाहिए कि ये जो एक इनका वन ट्रैक माइंड के साथ जो ये तबाही मचा रहे हैं, अपनी तरफ से वो अपनी वोट बैंक को स्ट्रेंथन कर रहे हैं। आप देखें कि औरंगज़ेब की जो है कब्र के ऊपर इन्होंने क्या किया, मकबरे पे क्या किया। 17वीं सेंचुरी की कहानी कोई फिल्म पे लिखी हुई, उस पे जाके उन्होंने कत्लो गारत शुरू इसका मतलब कर उनको दिया। कोई इशू नहीं है, तो अब यही है। हाँ, नॉन इश्यूज को इश्यूज बना के दे आर हेडिंग टुवर्ड्स इम्प्लोजन। तो 7 सिस्टर स्टेट्स का भी जो सूरत हाल है, डोंट यू थिंक कि अब इंटरनेशनल कम्युनिटी को इसमें इंटरवीन करना चाहिए कि एक रियासतें जहाँ पे कत्लेआम हो रहा है, जो आपके साथ रहना नहीं चाहती, आप उनको ज़बरदस्ती कैसे रख सकते हैं? इस तरह को देखें, अगर दुनिया फर्स्ट वर्ल्ड की आपने बात की, तो स्कॉटलैंड और जो ब्रिटेन वहाँ पे जो हुआ, वो भी उन्होंने प्लेबिसाइड के ज़रिए ये फैसला किया कि स्कॉटलैंड ने जो है यूके के साथ जाना है। इसी तरीके से जो ब्रिटेन ने ये डिसाइड किया कि हमने यूरोप के साथ जाना है या नहीं जाना, वो भी एक प्लेबिसाइड के ज़रिए हुआ, उन्होंने वोट के ज़रिए किया। तो डोंट यू थिंक दिस शुड बी गिवन अ चांस कि जी वो डिसाइड करें? अगर हिंदुस्तान इतना ही कॉन्फिडेंट है कि हमारे साथ रहते हैं, तो ये इनको डिसाइड करने दें। पर कॉन्फिडेंट नहीं है ना, नहीं इसीलिए है, तो ये पॉइंट है जिसकी वजह से रॉकेट मार रहे हैं। इसीलिए तो ये जुल्म कर रहे हैं ठीक। कि इनको वैसे इनकी आवाज़ नहीं सुना सकते, तो गला ही काट दो। गला काट दो, ठीक है। प्रोफेसर साहब, ये फरमाइएगा कि अमित शाह ने विजिट्स किए हैं जी काफ़ी, सीआरपीएफ को वहाँ पे लाया गया, फिर इस तरह से बाकी डिप्लॉयमेंट भी फोर्सेस की वहाँ पे जो लोकल फोर्स उन्होंने बनाई उसको भी डिप्लॉय किया गया। अच्छा, ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल किए गए हैं एक ख़ास मखसूस कम्युनिटी के ख़िलाफ़, यानी कुकीज़ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल, उनके चर्चेज़ भी बंद किए गए, मैथीज़ को उसके ख़िलाफ़ लॉन्च किया गया और वो खामोश आंखें बंद करके कबूतर की तरह साइड पे बैठ गए। वो ये सारी सिचुएशन हमें क्या बताती है कि अमित शाह के पै दर पै दौरों से भी कोई असर नहीं हुआ? इससे हमें क्या पता चलता है एज अ स्टेट, यानी एक स्टेट का जो अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी सेकुलर स्टेट कहती है, उसका वफाकी वज़ीर दाखिला बार बार विजिट करता है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता उससे? देखिए, मैं नायला साहिबा की बात को इंडोर्स करूंगा कि जो सेकुलर इमेज था इंडिया का, जिसके तहत सारी रियासतें जो थी प्रिंसली स्टेट्स इंडिपेंडेंट थी, जो उनको इकट्ठा किया एक फेडरेशन के अंदर, और उसका मकसद ये था कि सब लोगों को इक्वल राइट्स और उनकी जो आवाज़ है वो उसका हक दिया जाएगा कि वो अपना फ़ैसला खुद करेंगे। बट सिंस द राइज ऑफ बीजेपी, तो जब से नरेंद्र मोदी आया है, इसने सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा लेके चला, और दैट इज़ हिंदुत्व आइडियोलॉजी, कि हमने पूरे इंडिया को जो है वो एक हिंदू रियासत के तौर पे जो है वो एक्सपेंड करना है और उसको टेस्ट करना है। और इसी की रीज़न है
کہ جو 7 سسٹر سٹیٹس ہیں وہ آج سے نہیں بلکہ پہلے بھی تحریک تھی بٹ اب زیادہ ہے کیونکہ اب وہاں پہ وائلیشنز بہت زیادہ ہو رہی ہیں. ان کی جو رائٹس ہیں ان کو ایروڈ کیا گیا. اسپیسیفکلی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. لاسٹ ایئر میں جب کوکی جو ٹرائب ہے اس کی 2 خواتین کو پکڑا گیا اور ان کا گینگ ریپ کیا گیا, تو اس میں ایک آرٹیکل پڑھا تھا, اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو پولیس تھی ان جو خواتین ہیں وہ بچیں پہلے اس موب سے, بٹ اس گاڑی میں انہوں نے پناہ لی, بٹ تھوڑی دیر کے بعد اس گاڑی نے اس کے ڈرائیور نے جا کے دوبارہ ان خواتین کو موب کے پاس گاڑی کھڑی کی اور اس موب نے ان خواتین کو اتار لیا اور اس کے بعد ان کے ساتھ وہ گینگ ریپ کیا. تو جو اسٹیٹ مشنری جب اپنی جو مائنارٹیز ہے ان کو تحفظ فراہم نہیں کرتی اور وہ صرف ایک سنگل ایجنڈا کو لے کے چلتی ہے, تو اٹ مینس کہ وہ جو اس کا سوشل فیبرک ہے اور اس کا جو ایک سیکولر امیج ہے اس کی وہ کوئی اہمیت یا پرواہ نہیں کر رہی ہے. اور اسی وجہ سے جو امت شاہ اور باقی جو لوگ وزٹ کر رہے ہیں وہاں پہ کہ اس چیز کو ڈی ایسکیلیٹ کیا جائے اور لوگوں کے اندر ایک سوشل ہارمنی کریٹ کی جائے, بٹ وہ جو گارنٹیز ہیں سیفٹی اور سیکیورٹی کی یا سوشل اور پولیٹیکل اور اکنامک رائٹس ہیں جو کوکی جو ہے مائنارٹی ہے وہ اس کو پرووائڈ نہیں کر پا رہے ہیں. وہاں کی گھمبیر صورتحال کا یہاں سے اندازہ لگانے کہ فروری میں جو ان کا وزیر اعلیٰ پی جی پی کا وزیر اعلیٰ تھا اس نے ریزائن کر دیا جی, کہ وہ کہتا ہے کہ میں نہیں چلا سکتا اس ریاست کو. وہ اس وجہ سے کہ اس کے خلاف سیریس ایلیگیشن تھی ود فیکٹس کہ وہ بندہ پروموٹ کر رہا ہے ہندوتوا آئیڈیالوجی کو, اور وہ جو میتی کمیونٹی ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے. 51% پاپولیشن کے ساتھ اس کا جو ووٹ بینک تھا وہ تھا, اور ان کی پاور زیادہ ہونے کی وجہ سے, اور اوپنلی جو ہے وہ اوپن سورسز کے اوپر بھی یہ موجود تھا انفارمیشن کہ وہ اس پارٹی اس کمیونٹی کو سپورٹ کر رہا ہے جو اس میسو وائلیشنز کے اندر انوالو ہے, جو مائنارٹی ہے اس کے خلاف. تو دس از دا ریزن کہ وہ پھر اس کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا بلکہ اس کو پش کیا گیا کہ وہ ریزائن کرے تاکہ ہم ڈی ایسکیلیٹ کر سکیں سچویشن, بٹ جو کہ ہو نہیں رہی اور نیئر فیوچر بھی نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہ اس کو ڈی ایسکیلیٹ کر کے یہاں پہ وائلنس کو ختم کیا جائے, جب تک کہ جو کمیونٹی ہے مائنارٹی ہے جو اس کو جب تک رائٹس نہیں پرووائڈ کیے جاتے اور جو اسپیسیفکلی سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کی جاتی ہے. ٹھیک, اور سیکیورٹی کس نے پرووائڈ کرنی ہے؟ اس جماعت نے جو دوسری پارٹی کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہی ہے. شیخ صاحب, ٹورڈز دا ویری لاسٹ اینڈ اگر ہم بات کریں مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کو اور دیکھیں کہ کشمیری آج 75-80 سال سے یہ دعائی دیتے نظر آ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہے, ہماری عورتوں کا ریپ کیا جا رہا ہے, کنن پوشپورہ جیسے واقعات کا, آصفہ اور باقی نیلوفر جیسے واقعات کا. تو دنیا شاید وہ رپورٹس دیکھتی اور سنتی تھی لیکن ہندوستانی عوام اس طرح سے ریاکشن نہیں دیتی تھی. اب جب آگ ان کے گھروں تک پہنچی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس قدر ان کو اندازہ ہوا ہوگا کہ کشمیریوں کے اوپر, یہ تو آج ہم پر پہنچی ہے, کشمیریوں کے اوپر کیا کچھ اتنے عرصے میں جو ہے وہ بیتی ہوگی؟ دیکھیے آپ نے بڑی زبردست بات کی. پہلے میں گزارش کروں گا, کشمیر کی جو تحریک ہے نا ایک انڈیجنس تحریک ہے, یہ ایک عوامی تحریک ہے, کیونکہ تعداد کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں گے تو 5 لاکھ سے زیادہ کشمیری شہید ہوئے اور 88 کے بعد جو ہے 1 لاکھ سے زیادہ ہے. ادھر سے ہی پتہ چلے گا ہندوستان کا پروپیگنڈا اپنی جگہ ہے, لیکن اصل میں تحریک کن کی ہے؟ یہ عوام کی تحریک ہے. جہاں تک تعلق ہے جو مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ہوتا ہے, کیونکہ کشمیر جو ہے وہ ہندوستان کی کوئی ریاست نہیں ہے, لیکن جو ہندوستان اپنی ریاستوں کے ساتھ کر رہا ہے, اور آپ نے یہ جو مثالیں دی ہے یعنی میتھیز کی بھی آپ نے بتایا ہے, کوکیز کے حوالے سے بھی بتایا, کیونکہ ان کی میجارٹی جو کوکیز کی ہے وہ ہے کرسچن کی. 400 چرچ جہاں پہ جلائے گئے. یعنی آپ اس وقت بھی دیکھیں گے بھارت میں جو اقلیتیں ہیں کیا وہ محفوظ ہے, چاہے وہ سکھ کی شکل میں, چاہے بودھ کی شکل میں, چاہے وہ عیسائی کی شکل میں, چاہے وہ مسلمانوں کی شکل میں. اس لیے وہاں کی اتنی زیادہ تحریکیں ہیں. تو ہمیں یہ پین, ہمیں پتہ ہے یہ جو ظلم و جبر ہندوستان کر رہا ہے اس کا کتنا اثر پڑتا ہے, لیکن جو ان بیچاروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے یہ کوئی کم نہیں ہے. اس لیے یہ جو علیحدگی کی تحریکیں ہیں وہ بھارت میں جو ہے روز بروز زور پکڑتی جا رہی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھارت کا قبضہ مقبوضہ کشمیر ہے وہ فورس کی وجہ سے ہے, اور ان ریاستوں پہ بھی وہ صرف فورس کی وجہ سے ہے. صرف میں منی پور کی مثال صرف لاسٹ دوں گا, وہ یہ ہے کہ کیونکہ وہ ہندو میجارٹی ہے کوکیز, تو آپ دیکھ لیجیے اس کے بعد ایک دن کے بعد جب عدالت جو ہے وہ کرسچن میجارٹی, سوری میتھیز جو ہے, تو ایک دن کے بعد پھر ان کی طرف سے بیان آیا ہے, یعنی وہ بھی جب عدالت نے اس میں مداخلت کی ہے. یہاں سے ہی آپ کو پتہ چلے گا امت شاہ کا جو دورہ ہے وہ وہاں کے لوگوں کو ہارمونی کے حوالے سے نہیں ہے, بلکہ وہ دورہ یہ ہے جو وہاں کے یعنی میتھیز والے ہیں جو ہیں ہندو میجارٹی والے لوگ ہیں, ان کو تھپکی دینا ہے اور ان کو کہنا ہے کہ آگے بڑھیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ کہہ رہے ہیں گجرات کا جو معاملہ ہے وہ ریپیٹ ہو رہا ہے, وہ ریپیٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے.
जुबैर साहब फरमाइएगा, जो सॉफ्ट चेहरा ये यूरोप में अपना बेचने की कोशिश करते रहे हैं, इन सारे मामलात के हवाले से क्या यूरोपी अवाम जो है वो आगाह है कि कितना एक कभी चेहरा है हिंदुस्तान की रियासत का कि वो अपने लोगों के ऊपर जुल्म तशद्दुद और जुल्म जो है वो बपा करती है? चूँकि डिजिटल मीडिया का दौर है और अब ज़्यादातर जो कल्चर आया है वो पढ़ने का नहीं, सुनने और देखने का है। और आज की जो जनरेशन अगर यूरोप की है तो उसकी अगर आप बात करें तो ऐसा कभी देखने में नहीं आया कि किसी भी मुल्क में अगर कहीं पर जंगी जराइम हो रहे हैं तो उसके लिए सड़कों पे अवाम निकले। आज का यूरोप का नौजवान जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए इतना मवाद हासिल कर लेता है कि उसके सामने हर किस्म के जो झूठ होते हैं वो अयां हो जाते हैं। तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि भारत का जो मकरू चेहरा है वो यूरोप में अयां हो चुका है और अब भारत की वो पहले जैसी साख नहीं रही जो पहले हुआ करती थी कि जिसमें वो हमेशा कश्मीरियों को दहशतगर्द, पाकिस्तान को अपना दुश्मन मुल्क और अपने आप को मजलूम साबित करता था। आज यहाँ पर ऐसी मकामी तंजीमें हैं कि जो कश्मीर, फ़लस्तीन और ऐसे बहुत से ममालिक जहाँ पर इस वक्त कशीदगी चल रही है उनके लिए आवाज़ उठाते हैं, सड़कों पे आके प्रोटेस्ट करते हैं और अपनी हुकूमतों को जो है बावर कराते हैं कि अगर हम पुरअमन मुल्क हैं तो दुनिया में भी कहीं ना कहीं अमन की ज़रूरत है। जी ठीक, आपका पॉइंट आ गया। आई हैव टू वाइंड अप। मुझे शुक्रिया अदा करना अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। आज के दोनों मौज़ूआत किसी तज्ज़िया और तबसरा आपने मुलाहिज़ा किया। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।